अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कौन है ये शैतान? क्या ये सच में है या बस हमारे दिमाग का एक ख्याल? कुरान के मुताबिक वो मौजूद है, हमारे से पहले भी मौजूद था और अभी भी है। शैतान यानी नापाक, सच से दूर, वो एक ऐसी एंटिटी है जो बागी रिबेलियस है। वो इंसानों और जिनों दोनों में भी मौजूद है। जिन अलगैब का हिस्सा हैं। अलगैब का मतलब वो चीज़ें जो हमें दिखाई नहीं देती लेकिन होती ज़रूर हैं। वो स्मोकलेस फायर यानी बग़ैर धुएं की आग से बने हैं। जो शयातीन जिन में हैं वो हमारे दिलों दिमाग में वसवसे डालते हैं और हम उन्हें देख नहीं सकते। इंसानी शयातीन वो भी वसवसे डालते हैं लेकिन हम उन्हें पहचान नहीं पाते। वो कोई भी हो सकते हैं जो आपको ईविल डीड्स करने के लिए उकसाए। as far as knowing the difference between के शैतान कौन है और इब्लीस कौन, तो लेट मी टेल यू कि इब्लीस एक जिन का नाम है। इंसानों और जिनों में से जो कोई बागी बनकर अल्लाह ताला की नाफरमानी करना चाहता है वो शयातीनों में से हो जाएगा, क्योंकि इब्लीस पहला जिन था जिसने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी की। वो शयातीन का लीडर है। हम जिनों को देख नहीं सकते लेकिन हमें बताया गया है कि उनके पास चॉइसेस हैं, जैसे इंसानों के पास चॉइस है। जिन चूज़ करते हैं और कभी उनकी चॉइस अच्छी होती है और कभी बुरी। उनमें से है इब्लीस जिसे हम शैतान कहते हैं, लेकिन उसकी चॉइस पहले से बुरी नहीं थी। वो अल्लाह ताला की बहुत इबादत करता था, इतनी कि अल्लाह ताला ने उसे फरिश्तों के साथ इबादत में शामिल होने की इजाज़त दी। लेकिन ये बात याद रखें कि वो फरिश्ता नहीं, एक जिन है। फरिश्ते कभी अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते, वो कभी गुनाह नहीं करते, वो सिर्फ़ अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करते हैं। फिर जब अल्लाह ताला ने मिट्टी से अपनी सबसे बेस्ट क्रिएशन इंसान आदम अलैहिस्सलाम को बनाया और सारे फरिश्तों से कहा कि सजदा करें, तो सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। जब अल्लाह ताला ने पूछा किस चीज़ ने तुझे रोका है, तो उसने कहा कि इसको तूने मिट्टी से बनाया है और मुझे आग से, मैं इससे बेहतर हूँ, मैं सजदा नहीं करूँगा। ये कहकर उसने अल्लाह ताला की स्ट्रेट अवे नाफरमानी की। और जो भी अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है वो मुश्किल में है, और स्पेशली अगर वो नाफरमानी तकब्बुर और फ़ख्र की वजह से हो। अल्लाह ताला ने इब्लीस को निकाल दिया और उसे कंडेम किया दोज़ख की आग के लिए, लेकिन उसने कहा क्योंकि तूने मुझे गुमराह रहने दिया, मैं आदम और उसकी औलाद को अपने साथ जहन्नुम लेके जाऊंगा। पहले तो उसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, चाहे उसे आग से बनाया हो और हमें मिट्टी से, लेकिन बनाया तो अल्लाह ताला ने ही है। तो इंस्टेड के वो शुक्र अदा करता, उसने तकब्बुर किया। फिर उसने अपने रीज़न्स दिए कि मैं उससे बेहतर हूँ, और फिर ब्लेम भी उसने अल्लाह ताला को ही किया कि अल्लाह ताला ने उसे गुमराह रहने दिया, हालांकि उसे पता है कि ये उसकी अपनी चॉइस थी और वही ये हमारे साथ भी करना चाहता है। पहले तो हमें गुनाह करने के लिए उकसाएगा, फिर जब हमसे गुनाह हो जाए तो माफ़ी मांगने की बजाय बहाने तलाश करवाएगा, जैसे मैंने ये गुनाह मजबूरी में किया, मैंने ये गुनाह उसके कहने पे किया, मैंने ये गुनाह इसलिए किया क्योंकि सब कर रहे थे, मैंने मेरे अपनों के साथ गलत इसीलिए किया क्योंकि मेरे साथ किसी और ने गलत किया। अपने गुनाहों और गलतियों का इजहार करके माफ़ी मांगने के बजाय
ہمیشہ بہانے ڈھونڈنے اور دوسروں پر الزام لگانے کرواتا ہے۔ امپورٹنٹ بات اس میں یہ ہے کہ بہت لوگوں کو یہی لگتا ہے کہ صرف شیطان کی وجہ سے ہم گناہ کرتے ہیں، اگر وہ نہیں ہوتا تو ہم کوئی گناہ نہیں کرتے، تو اللہ تعالیٰ نے اسے مار کیوں نہیں دیا؟ دی آنسر از نو، اگر شیطان نہیں بھی ہوتا تو بھی ہم گناہ کرتے۔ شیطان صرف ہمارے دماغ میں وسوسے ڈال سکتا ہے اور کچھ نہیں کر سکتا۔ ان وسوسوں پر عمل کرنا ہماری خود کی چوائس ہے۔ ابلیس کے شیطان بننے سے پہلے کوئی دوسرا شیطان نہیں تھا، تو کس نے کہا اسے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے؟ اسے اپنی نفس کی وجہ سے یہ کیا۔ ہر انسان اور جن میں 3 نفس ہوتے ہیں۔ نفس الامارہ جو گناہ کے لیے اکساتی ہے، خواہشات، آرام، لیزینس کی قائل ہے۔ نفس اللوامہ جو گناہ سے روکتی ہے، اگر گناہ ہو جائے تو گلٹ محسوس کرواتی ہے، گناہ چھوڑنے کے لیے موٹیویٹ کرتی ہے۔ تھرڈلی، نفس المطمئنہ جو نیکیاں کرنے کے لیے انکریج کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی یاد دلاتی ہے، اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلنے سے بڑھتی ہے، ڈسپلن فالو کرواتی ہے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے میں مدد کرتی ہے۔ ہمارے اندر یہ نفس اسی لیے ہے کیونکہ یہ دنیا انسانوں اور جنوں کے لیے امتحان ہے۔ ابلیس بھی اسی امتحان میں ہے کیونکہ وہ جن ہے اور اس کے پاس نفس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے شیطان نہیں بنایا، اس نے خود یہ راہ چوز کی ہے، اور باقی سارے شیاطین اپنی مرضی سے شیطان بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے، وہ کیوں ہمیں دوزخ میں ڈالنا چاہیں گے؟ یہ تو ہم خود ہیں جو اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے چکر میں جہنم کو چوز کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو جنت میں داخل کیا اور ان سے کہا کہ جو چاہے کھاؤ پیو، جیسے چاہے رہو سہو، لیکن اس درخت کے پاس مت جانا ورنہ تم نافرمانوں میں سے ہو جاؤ گے۔ اور آگے کی سٹوری ہم سب کو پتہ ہے کہ شیاطین نے کیسے وسوسے ڈالے اور ہمارے ماں باپ کو جنت سے نکلوا دیا۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا کہ آدم علیہ السلام اس درخت سے کھائیں گے۔ ہم یہ اللہ تعالیٰ سے حماقت کر بیٹھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو آگے کا سب پتہ ہے، تو یہ زندگی ہماری چوائس کیسے رہی؟ ہم تو بس اللہ تعالیٰ کی کٹ پتلیاں ہیں۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ کو ہر بات کا علم ہونا یہ اس بات کی نشانی ہے کہ وہ العلیم ہے، لیکن اس کا یہ بالکل بھی مطلب نہیں کہ ہمارے پاس فری ول نہیں ہے۔ اگزامپل، سوچیں کہ ایک ماں ہے اور اس کو اس کے بچے کا ٹیسٹ پتہ ہے کہ اس نے کیا پسند ہے، اسے کیا نہیں پسند، تو جب وہ اس کے سامنے 2 چیزیں رکھیں گی اور آپ کو پہلے سے بتا دیں گی کہ وہ کیا چوز کرے گا اور کیا نہیں، پھر جب وہ بچہ وہی چوز کرے گا جو اس ماں نے بتایا تھا، تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ماں نے اس بچے کو فورس کیا تھا؟ نہیں، رائٹ؟ جسٹ بیکاز اس نے اس کو پالا ہے، اس کے ساتھ رہی، وہ بتا سکتی ہے کہ اس کی چوائس کیا ہوگی، ڈزنٹ مین کہ اس نے اس کو فورس کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ کون نافرمانی کرے گا، کون نیک بندہ ہے، کون نافرمانی نہیں کرے گا، لیکن اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ ہمارے پاس فری ول نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر فار لسننگ۔ میں نے میرے کچھ دل کے سوالوں کے جواب اس ویڈیو میں بیان کرنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہماری ہدایت اور رہنمائی فرمائے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔